क्या आप जानते हैं कि वो कौन सा एक लम्हा है जो इंसान की पूरी ज़िंदगी की मेहनत को मिट्टी में मिला देता है? और क्या आपने कभी गौर किया कि हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में वो कौन सी ऐसी नादानियाँ कर रहे हैं जिनका अंजाम हमें बुढ़ापे में तन्हाई और पछतावे की सूरत में भुगतना पड़ता है। आज की इस वीडियो के आखिर में मैं आपको एक ऐसी हकीकत बताऊंगा जिसे जानने के बाद आपकी सोच का ज़ाविया हमेशा के लिए बदल जाएगा और आप उन तमाम गलतियों से बच पाएंगे जो बज़ाहिर छोटी मगर नताइज के एतबार से बहुत भयानक होती हैं। ज़िंदगी एक ऐसा सफ़र है जिसमें हम रोज़ कुछ न कुछ सीखते हैं, मगर अक्सर हम वो बुनियादी गलतियां कर जाते हैं जो हमें कामयाबी और सुकून से कोसों दूर ले जाती हैं। नूरवी वॉइस के मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, इंसान अक्सर अपनी अना और जल्दबाजी में ऐसे फैसले कर लेता है जिनका खमियाजा उसे सारी उम्र भुगतना पड़ता है। हम में से हर शख्स ये समझता है कि शायद वो सबसे बेहतर सोच रहा है, लेकिन हकीकत में हम मुआशरती दबाव और आर्जी जज्बात के ताबे होकर अपनी असल मंजिल खो देते हैं। सूफियाए किराम फरमाते हैं कि इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन उसका अपना नफ्स और वो वहम है जो उसे हकीकत देखने से महरूम कर देता है। वासिफ अली वासिफ का कौल है कि परेशानी हालात से नहीं, ख्यालात से पैदा होती है, और हम सब की ज़िंदगी का सबसे बड़ा अलमिया यही है कि हम हकीकत के बजाय अपने गुमान की पैरवी करते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक नूरवी वॉइस को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे ज़रूर कर लें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हिकमत और दानाई की ये बातें आप तक पहुंचती रहें। हमारी सबसे पहली और बड़ी गलती ये है कि हम अपनी खुशियों का दारोमदार दूसरों के रवैयों पर रख देते हैं। हम समझते हैं कि अगर लोग हमें अच्छा कहेंगे तो ही हम खुश रहेंगे। हालांकि इंसान की असल कीमत उसके अपने अंदर छुपी होती है। बकौल शायर, अपने मन में डूबकर पा जा सुराग़े ज़िंदगी, तू अगर मेरा नहीं बनता न बन, अपना तो बन। हमारी दूसरी बड़ी गलती ये है कि हम वक्त की कदर नहीं करते और उसे फजूल कामों या गुजरे हुए कल के अफसोस में ज़ाया कर देते हैं। याद रखें कि गुजरा हुआ वक्त कभी वापस नहीं आता, और जो लम्हा आप इस वक्त जी रहे हैं यही आपकी कुल कायनात है। हम अक्सर अपने हाल को मुस्तकबिल की फ़िक्र में कुर्बान कर देते हैं, और जब वो मुस्तकबिल आता है तो हम पिछले वक्त को याद करके रो रहे होते हैं। ये एक ऐसा दायरा है जिसमें हम सब कैद हैं। सूफ़ी बुजुर्ग फरमाते हैं कि इब्नुल वक्त बनो, यानी अपने वक्त की कदर पहचानो। अगर आज आपने अपने वक्त को सही जगह इस्तेमाल न किया तो कल वक्त आपको कहीं का नहीं छोड़ेगा। तीसरी गलती जो हम सब में आम है वो है तवक्कुआत का बोझ। हम दूसरों से इतनी ज़्यादा उम्मीदें वाबस्ता कर लेते हैं कि जब वो पूरी नहीं होती तो हमारा दिल टूट जाता है और हम मायूसी का शिकार हो जाते हैं। हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम का फरमान है कि अगर तुम किसी को अपना बनाना चाहते हो तो उसे इतनी मोहब्बत दो कि वो तुम्हारा हो जाए, लेकिन उससे उम्मीद कुछ भी न रखो। जब हम बेगर्ज होकर ताल्लुक़ निभाते हैं तो हमें कभी दुख नहीं पहुंचता, लेकिन जहां हमारी अना और लालच शामिल हो जाती है वहीं से ज़वाल शुरू हो जाता है। नूरवी वॉइस पर हम हमेशा यही कोशिश करते हैं कि आपको ज़िंदगी के उन पहलुओं से आगाह करें
جو بظاہر سادہ مگر نہایت گہرے ہیں۔ چوتھی غلطی جو معاشرے میں کینسر کی طرح پھیل رہی ہے وہ ہے دوسروں سے اپنا موازنہ کرنا۔ ہم سوشل میڈیا کی چمک دمک دیکھ کر یہ سمجھنے لگتے ہیں کہ شاید باقی سب کی زندگی بہت پرسکون ہے اور صرف ہم ہی مشکل میں ہیں۔ یاد رکھیں کہ ہر انسان کی اپنی ایک جنگ ہے جو وہ تنہا لڑ رہا ہے۔ کسی کی ظاہری خوشی دیکھ کر اپنے باطن کو غمزدہ نہ کرو، کیونکہ اللہ پاک نے ہر انسان کو مختلف صلاحیتیں اور مختلف حالات دیے ہیں۔ اگر آپ کے پاس وہ نہیں جو دوسروں کے پاس ہے تو یقیناً آپ کے پاس وہ کچھ ہوگا جو دوسرا کبھی حاصل نہیں کر سکتا۔ ایک اور بہت بڑی غلطی جو ہم کرتے ہیں وہ ہے زبان کا بے جا استعمال۔ ہم اکثر غصے میں یا مذاق میں ایسی باتیں کہہ جاتے ہیں جو سامنے والے کے دل کو چھلنی کر دیتی ہیں۔ صوفی بزرگ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر تم خدا کو پانا چاہتے ہو تو کسی کا دل نہ دکھاؤ، کیونکہ خدا ٹوٹے ہوئے دلوں میں رہتا ہے۔ زبان کا زخم ایسا ہوتا ہے جو برسوں بعد بھی ہرا رہتا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے سچ بولا ہے، لیکن سچ اگر کڑوا ہو تو اسے بھی سلیقے سے بولنا چاہیے تاکہ کسی کی تذلیل نہ ہو۔ زندگی کی دوڑ میں ہم ایک اور غلطی یہ کرتے ہیں کہ ہم اپنی صحت اور اپنوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ ہم پیسہ کمانے اور مقام حاصل کرنے کے پیچھے اتنے اندھے ہو جاتے ہیں کہ جب ہم پیچھے مڑ کر دیکھتے ہیں تو ہمارے پاس دولت تو ہوتی ہے مگر وہ لوگ نہیں ہوتے جن کے ساتھ ہم اس دولت کو بانٹ سکیں۔ رشتوں کی آبیاری محبت اور وقت سے ہوتی ہے، پیسوں سے نہیں۔ اگر آپ کے پاس دنیا کی تمام آسائشیں ہیں لیکن سکون قلب نہیں ہے تو آپ سب سے غریب انسان ہیں۔ اس ویڈیو کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ ہمیں کومنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور اس پیغام کو اپنے دوستوں اور پیاروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی ان غلطیوں سے بچ سکیں جو زندگی برباد کر دیتی ہیں۔ نوری وائس کا مقصد صرف معلومات فراہم کرنا نہیں بلکہ آپ کے دل کی دنیا کو بھی بدلنا ہے۔ اب آتے ہیں اس سوال کی طرف جو میں نے شروع میں پوچھا تھا کہ وہ کون سی حقیقت ہے جو انسان کی سوچ بدل دیتی ہے؟ وہ حقیقت موت کا تصور ہے۔ انسان اپنی زندگی کی تمام غلطیاں صرف اس لیے کرتا ہے کیونکہ وہ سمجھتا ہے کہ اس نے ہمیشہ یہاں رہنا ہے۔ جب انسان کو یہ یقین ہو جائے کہ اسے ایک دن اپنے رب کے حضور پیش ہونا ہے اور اس کے ہر عمل کا حساب لیا جائے گا تو وہ خود بخود ان تمام غلطیوں سے رک جاتا ہے جو اسے ذلت کی طرف لے جاتی ہیں۔ صوفی بزرگ فرماتے ہیں کہ مرنے سے پہلے مر جاؤ، یعنی اپنی انا اور خواہشات کو مٹا دو تاکہ تم ایک ابدی زندگی پا سکو۔ جس دن آپ نے یہ سمجھ لیا کہ آپ یہاں ایک مسافر ہیں، اس دن سے آپ کی تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ ہاں، ختم ہو جائیں گی اور آپ ایک نئی پرسکون زندگی کا آغاز کریں گے۔ امید ہے کہ آج کی یہ گفتگو آپ کے دل میں اتری ہوگی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم ایسی مزید موضوعات پر بات کریں تو اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اللہ پاک ہمیں ان تمام غلطیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی ہمت دے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔